बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम लोगों के इर्द गिर्द ना बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो बहुत परेशान होते हैं। ठीक है, हम लोगों को अंदाज़ा भी नहीं हो रहा होता कि वो किस कर्ब से गुज़र रहे हैं, किस तकलीफ़ से गुज़र रहे हैं। लेकिन उनके इर्द गिर्द ऐसे लोग होते हैं जो खुशहाल होते हैं और उनके बहुत करीबी होते हैं, और वो उनको एक मिनट के लिए भी उनकी आंखों में नहीं देख रहे होते, उनके मुंह की तरफ नहीं देख रहे होते कि ये किस तकलीफ़ से गुज़र रहे होते हैं। ये मैं कोई हमसायों की बात नहीं कर रही, मैं उनके करीबी रिश्तेदार जो बहन भाई होते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि कोई बेटी गरीब है, भाई साथ बैठे हैं, उनकी कोठियाँ कारें हैं, लेकिन कोई तवज्जो नहीं है। बहुत से ऐसे भाई होंगे, ठीक है, जो गरीब होंगे, बहनें अमीर होंगी, बहनें फिर तवज्जो देती हैं लेकिन भाई नहीं देते। ये इतना अजीब दौर है और इतना ये हर फैमिली में ये चीज़ बहुत आम है। कोई औरतें होती हैं जो परेशानी के आलम में जो है ना, मतलब ऐसी ज़िंदगी जी रही होती हैं कि इससे बेहतर होता है कि वो ना ही जिएँ। ठीक है, ऐसी ज़िंदगी का कोई फ़ायदा नहीं होता कि जहाँ आप एक एक लम्हा अज़ियतनाक गुज़ार रहे होते हैं। लेकिन मेरे दिमाग में यही आता है कि जो दरवाज़े मुश्किल वक्त में बंद हो जाते हैं ना, उन गलियों में ही जाना छोड़ दें। यकीन करें, चाहे आपने बहुत ही खूबसूरत टाइम वहाँ पे क्यों ना गुज़ारा हो, ठीक है, वक्त तो गुज़र जाता है, लेकिन जो खूबसूरत दिखने वाली चीज़ होती है ना, यकीन करें, जो हमें लग खूबसूरत रही होती है, असल में वो खूबसूरत होती नहीं है। ये आपको मुश्किल वक्त जो है ना वो बता देता है। वक्त बहुत बहुत चेहरे जो होते हैं ना, बड़े बड़े चेहरे जो होते हैं, वो सारे बेनकाब करके रख देता है। और ये ज़िंदगी की हकीकतें हैं, ये कोई मजाक नहीं हो रहा। जहाँ पे भी आपको लगे ना कि थोड़ा सा फ़र्क पड़ गया है, मतलब कि, तो आप मुस्कुरा दें, खुद को मजबूत कर लें और सफाइयाँ बिल्कुल भी मत दें। ठीक है ना, मैंने बहुत सी ऐसी औरतें देखी हैं जो बहुत मजबूरी में, बहुत ही तकलीफ़ में जाके ना किसी रिश्तेदार के घर में बैठी होती है, लेकिन उनका चेहरा कोई पढ़ नहीं रहा होता। मतलब हर किसी को अपनी पड़ी हुई होती है, तो आप वहाँ से मुस्कुरा के उठ जाएं। जो बंदा आपकी शक्ल देख के आपके अंदर की हकीकत पहचान ही नहीं पा रहा, आपको कोई ज़रूरत नहीं है वहाँ पे जाने की। आप उठें, मुस्कुराएं और वहाँ से जो है ना दरगुजर होकर चले जाएं। कोई ज़रूरत नहीं है आपको अपनी सफाइयाँ पेश करने की। आप हमेशा किसी के लिए अहम नहीं हो सकते, ये बात अपने दिमाग में बिठा लें। आप जब तक अहम होते हैं जब आपकी जेब में पैसा होता है, ठीक है, या आप किसी की ज़रूरत पूरी कर रहे होते हैं। इसलिए आपको किसी के साथ इतना ही मुखलिस होना चाहिए जितना अगला आपके साथ मुखलिस होता है। जो बंदा ज़रूरतों के वक्त मोहब्बतों को तर्क कर देता है, वो कभी भी वफ़ादार नहीं होता। जब आपको ज़रूरत होती है ना कि आप कोई आपसे मोहब्बत कर रहा है या आप किसी से मोहब्बत कर रहे हैं और वो सिर्फ़ ज़रूरत के तहत आपसे कर रहा होता है, आप उसके करीब मत जाएँ, आप उसको छोड़ दें। और ये कोई आसान नहीं होता, ये लम्हे बहुत उदास होते हैं। उदासी के जो लम्हे होते हैं ना, वो इस कदर गहरे और मजबूत होते हैं, इन पर दुनिया की कोई और चीज़ असर ही नहीं कर पाती। अगर आप उदास हैं ना, तो बस उदास ही हैं, यानी आपके लिए पूरी कायनात उदास है। वो कहते हैं ना कि आपको उन लोगों पर फातिहा पढ़नी चाहिए जिनके एहसास मर जाते हैं, उन लोगों पे फातिहा नहीं पढ़नी चाहिए जो मर गए हैं। क्योंकि जब एहसास मरता है ना, तो पूरा मुआशरा मर जाता है, और जब एक आदमी मरता है तो एक आदमी ही मरता है। तो हम लोगों के इर्द गिर्द ऐसे बहुत से लोग हैं, ठीक है ना, जिनके एहसास मर गए हैं। बल्कि मैं तो ये कहती हूँ कि मेजॉरिटी ऐसी होगी। आप कहीं दूर मत जाएं। अब हमारे मुल्क में देखें ना, आप हर दूसरे दिन बंदे मर रहे होते हैं, मतलब कि ट्रकों के ट्रक। मैंने तो यही सुना होता है टीवी से और ये वो, कि भरे लाशें भर के जा रहे हैं। मतलब हम लोग अपने घरों में सहमे बैठे हैं, ठीक है ना, हम ज़िंदगी जी नहीं रहे। बस दिन आता है, हम लोगों ने खाना होता है, ज़रूरी काम करना होता है, फिर शाम हो जाती है। रिश्तों में वो चीज़, वो कदर, वो जो अपनाइयत थी ना, वो है ही नहीं हम लोगों से। मतलब कि हम लोग सहम गए हैं, हम लोग डर गए हैं, हम लोग ज़िंदगी जी नहीं रहे। हम लोग बस दिन रात की एक गिनती है, उसको पूरा कर रहे हैं। हम लोग किस माशरे में जी रहे हैं, हम लोग कितने अजीब हैं। हम लोग नफ़रत का इज़हार कितनी जल्दी कर देते हैं, लेकिन हम लोग अपने दिलों में मोहब्बत छुपा के बैठे रहते हैं और हम उसका इज़हार नहीं कर पा रहे होते। हम लोग बहुत ही ज़्यादा बेहिस माशरे में जी रहे हैं। हमें नहीं पता हमारे साथ कल को क्या हो जाएगा। हर माँ अपने बच्चे को लेके परेशान है, बेटा बाहर न जाना, वहाँ फायरिंग हो जाएगी। ये बहुत बड़ी लेवल की बात है। लेकिन जो रिश्ते हैं ना, जो हम निभा रहे हैं, हमारे इर्द गिर्द जो लोग रहते हैं, इस टाइम मैं उनकी बात कर रही हूँ। और मेरा जो टॉपिक है, ज़ाहिर है, माशरे में बेहिसी इतनी ज़्यादा हो गई है कि समझ नहीं आती कहाँ से शुरू करें, कहाँ पे ख़त्म करें। लेकिन बहरहाल एक बहुत ही अनहोनी ज़िंदगी जी रहे हैं हम लोग। इंसान जो होता है ना, वो बहुत ही ज़्यादा जो है ना, उसको तवज्जो चाहिए होती है, प्यार चाहिए होती है, केयर चाहिए होती है, लेकिन हमारे यहाँ है ही नहीं।
ٹھیک ہے۔ ایک عورت ہے وہ سسرال کے دھکے برداشت کر کے جب وہ اس کے بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو اس کے اندر کہیں نہ کہیں وہی چیز جو ہے نا وہ پنپ رہی ہوتی ہے، وہ کہیں نہ کہیں اس کا غبار کہ زندگی کے کسی بھی موڑ پہ آ کے ضرور نکالتی ہے، چاہے کس پہ بھی نکالنا پڑے۔ تو یہ ایک نسل در نسل تکلیف ہے جو چلی آ رہی ہے اور اس کو کوئی ختم کرنے والا ہی نہیں ہے۔ ہم لوگ دوسروں کی بے وفائیوں کا تو ذکر کر رہے ہوتے ہیں، اصل میں جب کوئی آپ کی سامنے کسی اپنی وفا کا ذکر کر رہا ہوتا ہے نا، یقین کریں وہ اصل میں دوسروں کی بے وفائی کا ذکر کر رہا ہوتا ہے کہ میں جو ہے نا میں اتنا اچھا ہوں تو فلاں میرے ساتھ بہت برا کر رہا ہے، تو میں بہت ہی وفادار ہوں، میں بہت ہی پازیٹیو ہوں۔ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ کچھ عورتیں بہت تکلیف میں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، وہ آپ کے سامنے اگر کوئی چیز ایکسپلین کر رہی ہیں، اپنے حالات بتا رہی ہیں تو ان کی چیزیں آپ کو سن لینی چاہیے۔ اچھا سننا بہت ہی زیادہ مطلب کہ سم ٹائم مشکل ہو جاتا ہے، اور ہم لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کچھ عورتیں ایسی ہماری زندگیوں میں ہوتی ہیں، ہمسائیوں میں، کہ وہ مشہور ہوتی ہیں، بس یہ بولتے جا رہی ہیں۔ پھر میں سوچ رہی ہوتی ہوں آخر انہوں نے ایسا کیا کچھ دیکھا ہوگا جو ان سے صبر نہیں ہو پا رہا، ٹھیک ہے، وہ برداشت نہیں کر پا رہی، وہ اتنی اذیت ناک زندگی گزار کے بیٹھی ہیں۔ تو آپ کچھ گھنٹے نکال کے، مطلب آدھا گھنٹہ زیادہ نہیں، ان کی باتوں کو فوکس کریں، ان کو سنیں وہ کیا کہنا چاہتی ہیں، اور آپ کو دور جانا نہیں پڑے گا، آپ کے گھر کے اندر بھی یہ چیز موجود ہوتی ہے، مطلب فیملی کے اندر ہوتی ہے۔ تو اس چیز کو لے کے آپ کو بالکل بھی جو ہے نا پریشان نہیں ہونا کہ اب یہ میرا سر کھا رہی ہے۔ ظاہر آج کل کے دور میں کسی کے پاس اتنا ایکسٹرا ٹائم نہیں ہوتا، تو یہ جو ہے نا ہم گھر میں بیٹھے تھے، ہم لوگوں نے باہر جانا تھا، میں نے باہر سے کوئی شاپنگ نہیں کرنی، میں نے کہیں نہیں جانا، لیکن میری نیبر ہے اس کو چاہیے کچھ چیزیں، تو اس کے اندر مطلب نیبر میں ایک عورت ہے تو اس کو چیزیں چاہیے تھی، تو ہم لوگوں کے یہاں نا مارکیٹ کے ساتھ یہ ایک جو ہے نا پارک بھی ہے، تو ہم لوگ یہاں پہ بھی آتے ہیں کبھی زندگی میں، مطلب کوئی ایسا نہیں ہوتا کارنر، آپ کو کسی سے بات کرنی ہوتی ہے تو باجی آپ ادھر آئیں، آج میں نے آپ سے بہت ضروری باتیں کرنی ہیں، تو پھر وہ خاندان کی چھوٹی تو ہم لوگ وہی کر رہے تھے، میں سن رہی تھی، لیکن جو ہے نا میرا دل کیا کہ میں نا اس ٹاپک کو جو ہے نا ضرور تھوڑا سا ہائی لائٹ کروں کہ جو آپ کے ارد گرد دکھی لوگ ہوتے ہیں نا ان کی باتیں سن لیا کریں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑ جاتا۔ ہم لوگ تھوڑا مطلب کہ بہتر فیل کر رہے تھے، ہم لوگوں نے کوئی خاص چیزیں بھی نہیں لی تھی، اس نے کوئی وہ لیا تھا کھانے کا، وہ فروٹ نہیں ہوتا جو ہم لوگ زیادہ نہیں کھا رہے ہوتے اس کو، گریپ فروٹ، کھٹا، تو وہ لے کے ہم لوگ نکل رہے تھے ایسے ہی، مطلب جیسے بچپن نہیں یاد آ جاتا آپ کو، وہ کیا ہوتا ہے چورن کھاتے ہوتے تھے، تو وہ والی کھٹی میٹھی ہو گئی تھی مطلب زندگی، تو یہ اچھا لگ رہا تھا مجھے۔ پھر واپسی پہ ہم لوگوں نے مارکیٹ آنا تھا، تو یہ جو ہے نا کھٹی میٹھی زندگی، تو اس کو میٹھا ہی زیادہ بنائے تو بہتر ہے، کھٹی بھی کبھی کبھی اچھی لگتی ہے لیکن تھوڑی کھٹی ہو تو یہ ضروری ہوتا ہے۔ پھر ہم لوگ جو ہے نا واپس آئے تھے مارکیٹ، اس نے لینے تھے وہ کیا کہتے ہیں اس کو، میری طرح 200 والا وائپر نہیں لینا تھا، اس نے لینا تھا تھوڑا مہنگے والا وائپر، بھی اپنی جیب کی بات ہوتی ہے، 600-700 والا وہ لیا تھا، اور پھر ہم لوگوں نے واپس آنا تھا۔ بہرحال جو ہے نا ہر کسی کے دل میں جو ہے نا کوئی نہ کوئی غم ہوتا ہے، غم آپ کے دل میں آئے نا تو اس کو پتہ نہ چلنے دے کہ وہ آپ پر اثر انداز ہو رہا ہے، ورنہ وہ آپ کے اندر جو ہے نا ڈیرا جما دے گا، ٹھیک ہے، اسے کہیں جی آپ آئے ہیں، آپ کی بڑی مہربانی، اب آپ تشریف کا ٹوکرا لے جائیں، ہمارے پاس بیٹھنے کا آپ کے پاس ٹائم ہے نہیں، تو میرے اور بھی بہت سے کام ہیں، تو ہم کو جو ہے نا اپنی زندگی پہ اثر انداز نہ ہونے دیں، ٹھیک ہے، اس کو ڈیرے نہ جمانے دیں، کیونکہ کسی کی زندگی بھی غم سے خالی نہیں ہے، ہر کسی کو کوئی نہ کوئی روگ لگا ہوا ہے، چھوٹا موٹا صحیح بڑا صحیح۔ اچھا جس کو چھوٹا موٹا لگا ہوا ہے نا وہ بھی اس کے لیے پہاڑ جتنا ہے، ٹھیک ہے، وہ ایک الگ سے ایک ٹاپک آ جاتا ہے۔ تو ہم نے وقت سے بہت کچھ سیکھنا ہے، سب سے بڑا سبق یہ کہ کوئی کسی کا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا، یہ ایک سب سے بڑا سبق ہے۔ آپ کو یہ پتہ چل جائے جی کوئی کسی کا نہیں ہوتا، کوئی بھی نہیں، یعنی کہ سگے بہن بھائی بھی نہیں، ٹھیک ہے، آپ کی مائیں زندہ رہیں سلامت رہیں وہ آپ کی تکلیف کرتی ہیں، جو سچی بات ہے، اس کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں کر رہا ہوتا، تو ان کے لیے مطلب ان کی خدمت کریں، ان کے لیے جئیں، ان کے لیے ہی اچھا سوچیں، ٹھیک ہے۔